तमाम हम्द व सना वो ज़ात बारी ताला के लिए जो अला कुल्ले शैन कदीर, शाह रगे गर्दन से ज़्यादा करीब, कौन कहता है फ़यकून हो जाता है। वो रब्बे दो जहाँ कि जिसने ज़मीन का फ़र्श, आसमान का शामियाना, शजर व कमर, लोह कलम, कायनात की हर शय खुदाए करीम ने अपने बंदों के लिए खल्क़ की और बंदों को अपनी बंदगी के लिए खल्क़ किया। और इस बंदगी के सलीके के लिए उस खुदाए करीम ने एक कम 1,24,000 अम्बिया को भेजा और 14 मासूमीन की 14 कंदीलों से अपने आलमीन को रोशन कर दिया। यहाँ आईएसओ का शुक्रिया अदा करते हुए और तमाम आप सबका कि आप लोगों ने मुझे ये मौका दिया कि हम सब मिल के इस बात को जानें कि हुसैन कौन है, हुसैन क्या है, और आपका और मेरा अब अब्दुल्लाह अल हुसैन गरीब नैनवा से कितना राबता है, कितना ताल्लुक़ है। और अगर हमें ये याद रहे कि अल्लाह के रसूल क्या कहते हैं, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ, यानी कि जितनी कारहाय रिसालत अल्लाह के रसूल ने, कि जिसके लिए खुद खुदाए करीम कहता है कि कुन तो कंजन मख्फिया, मैं छुपा हुआ ख़जाना था, मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊँ, तो ए मुस्तफ़ा हमने तुम्हें खल कर दिया। अगर हमें ये पता चल जाए कि अब अब्दुल्लाह अल हुसैन कौन है और हम उनसे कितना अपने आप को मुतमस्सिक किए हुए हैं, यकीन जानिए न हुज़्न रहेगा, न मलाल रहेगा, न खौफ रहेगा, बल्कि मौला से मुलाकात का एक इश्क रहेगा कि कब मेरी हयात ख़त्म हो और कब मेरी मुलाकात हो। मैं अगर आपके दरमियान में आई हूँ तो मजाजी और हकीकी दुनिया का फ़र्क बताने के लिए, क्योंकि गरीब नैनवा अब अब्दुल्लाह अल हुसैन हम इसे मजाजी दुनिया से निकाल के हकीकी आलम में भेजना चाहते हैं। हम इस वक्त उस दुनिया में हैं कि जहाँ हम बहुत सी चीज़ों को देखते हैं। खुद अल्लाह ने अपने कलाम में कहा, रब्बे ज़िदनी इल्मन, मेरे महबूब कह दीजिए कि मेरे इल्म में इजाफा कर। यूनिवर्सिटी है, दर्सगाह है, तालिब इल्म हो, और हम सब ज़िंदगी की आखिरी सांस तक इल्म हासिल करते हैं, पर किस इल्म की बात कर रहे हैं अल्लाह के रसूल? खुदाए करीम अपने महबूब को कह रहा है, रब्बे ज़िदनी इल्मन, कि मेरे इल्म में इजाफा कर। क्या वो केमिस्ट्री का इल्म है? क्या वो बायो का इल्म है? क्या वो फिज़िक्स का इल्म है? ये इल्म तो हर इंसान सीख ही जाएगा। खुदा ने जितने अंबिया को भेजा वो कोई मेडिकल साइंस की चीज़ें लेकर नहीं आए, क्योंकि ये उस इंसान की ज़रूरत है कि जब वो दुनिया में आएगा तकलीफ़ होगी, इसी मादी दुनिया से उसके अमराज के इलाज को तलाश कर लेगा। अंबिया को भेज रहा है, अपने महबूब हस्तियों को भेज रहा है कि तुम जानो कि तुम फर्श के रहने वाले नहीं हो, तुम अर्श के मकीन हो। अलैहि राजिऊन, तुम मेरी तरफ पलट कर आओगे। तो जब पलट कर जाओगे तो कौन सा इल्म चाहिए? कौन सा इल्म चाहिए? वो इल्म कि जो मुझे बंदगी का शार अता कर दे। वो शार हमें अपने आइमा की हयाते मुबारका में नज़र आता है। और आप में से सब जानते हैं इस्लाम के दामन में इसके सिवा क्या है? एक ज़रब यदुल्लाही, एक सजदे शबीरी। अगर यदुल्लाही ज़रबत का पता चल जाए तो मेरे जवान जानेंगे कि खुदाए करीम को पसंद है कि जो जहाद में अपनी जान का नजराना पेश करता है। और सजदे शबीरी कि जिसका सर खुद नहीं बल्कि नौ के नेज़ा के ऊपर बुलंद किया गया। तो क्या चाहते हैं? खुदाए करीम ने हमें रुए अर्ज़ के ऊपर बंदगी के लिए भेजा। आज अब देखिए अरबईन के ऊपर एक क्राउड जाता है। दुनिया आलम में आपको कोई ऐसा क्राउड इज्तिमा नज़र नहीं आएगा जो अरबईन पे अर्ज़ नैनवा के ऊपर मौला के शदाई
जौक दर जौक पहुंचते हैं। और ये न सिर्फ पहुंचना बल्कि एक ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट है कि जो दुनिया को पता चले कि आज अगर कोई मजहब है, मजहब हक का है, तो वो मकतब अहले बैत है। और खुदा का शुक्र अदा करें कि खुदा करीम ने इन हस्तियों की मार्फत हमें अता की। ये तो मैं कह रही हूँ, मार्फत तो बड़ी दूर की बात है। बस हम शुक्र ये अदा करें कि खुदा करीम ने हमें इन हस्तियों के साथ मुतमस्सिक कर दिए। और फिर देखिए कितना उस करीम खुदा का लुत्फ़ व करम है। पूरी तवज्जो, जहाँ मैंने कहा ना ये दुनिया तकलीफ़ों की जगह है, ये दुनिया राहत की जगह नहीं है, लेकिन जिसे गरीब नैनमा अब अब्दुल्ला हुसैन की थोड़ी सी भी मोहब्बत हासिल हो जाए तो फिर गम नहीं रहता, मुश्किल नहीं रहती। जो लोग अभी अरबईन गए हैं, गर्मी भी है लेकिन वहाँ जाकर महसूस ही नहीं होता। और आज हर जगह से, हर मुल्क से अरबईन की रैलियाँ निकलती हैं। कौन सा मज़हब है ज़रा देखिए तो सही। दुनिया में बहुत से अदियान हैं और खुदा करीम क्या कहता है कि मेरे नज़दीक अगर कोई पसंदीदा दीन है तो दीन इस्लाम है, सलामती का दीन। और जो इस दीन के पैरोकार होंगे, खुदा करीम इसी फर्श पर रहकर उन्हें अपने अपने मकाम को दिखा देगा। क्या नहीं चाहते हो अपने मकाम को देखना कि जहाँ अब अब्दुल्ला हुसैन के नाना ने क्या कहा, एक जवान को कहा। मेरा आपसे यही सवाल है, ये बातें, ये तकरीर अगर आपकी बेटी और बहन आकर और एक माँ आकर कर रही है तो आपको वो निगाह और वो बिनाई देना चाहती है कि जो अल्लाह के रसूल ने कहा कैफ़ा सुबह का, तुमने सुबह की तो मेरे जवानों, मेरे बेटों और मेरी बेटियों कौन से आलम में सुबह की। वो सुनना चाहते हैं कि आप और हम ये कहें कि हमने आलम यकीन में सुबह की, कि हम फर्श के रहने वाले नहीं हैं, अर्श के हैं, जिसे खुदा करीम ने एक मुख्तसर मुद्दत के लिए भेजा। और इसमें आप और मैं अपना तयन कर सकते हैं और वो इल्म हासिल करें कि जिसकी बिना के ऊपर दुनिया की तरक्की भी मिले। असली हदफ आखिरत है, जिसकी आकबत संवर गई, जिसकी आखिरत संवर गई। और जो मौला का चाहने वाला होगा, बस मुख्तसर करते हुए, क्योंकि मौला फरमाते हैं कि हमारा चाहने वाला ज़ीरक होना चाहिए, इतना कि उसे पता हो कि किस ज़माने में है, क्यों है, कहाँ जाना है, सारा कुछ सोचते हैं। क्या कभी ये सोचा कि हम अब अब्दुल्ला हुसैन के चाहने वाले हैं तो हमारी नमाज कज़ा नहीं होनी चाहिए? बंदगी की मेराज क्या है? खुदा करीम की बारगाह में आना, यही है ना। और मौला की कुर्बानी का हक क्या बनता है? क्या कहा, मैं अमल बिन मारूफ और नहीं अनिल मुनकिर के लिए। और मौला ने अपनी ज़िंदगी के जहाँ नेज़े तीर बरस रहे हैं और ज़ोहरैन की जमात अदा कर रहे हैं, तो अगर चाहते हो खुदाए करीम अपने बंदों को मुलाकात के लिए बुलाते हो, और अगर हुसैन कॉन्फ्रेंस में आकर तब भी हम ये ना समझें कि खुदा अपने बंदे को नवाजना चाहता है, अता करना चाहता है। जंग सफीन है, चारों तरफ से तीर बरस रहे हैं, नेज़े बरस रहे हैं, और ऐसे में मौला मुत्तकियान इस्तराब के आलम में आसमान की तरफ देख रहे हैं। और कहा, मालिक अश्तर कहते हैं, मौला क्या इस्तराब है? कहा, देखते नहीं हो कि नमाज का वक्त हुआ चाहता है? कहा, मौला हम एक वाजिब अता कर रहे हैं। कहा, इसी नमाज के लिए, इसी बंदगी के लिए ये जंग हो रही है। ये जंग, क्योंकि जिसकी नमाज कबूल उसका हर अमल कबूल। और अगर चाहते हो कि चहारदा मासूमीन शफात करें तो जो उनका अमल ज़िंदगी है वो हमारे किरदार से जाहिर होना चाहिए। और एक कुलू बता दूं, खुदाए करीम 5 बार बुलाता है और क्या कहते हो, इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं, तुझी से मांगते हैं। वो बुला रहा है देने के लिए, हम लेने में कज बहसी करते हैं, हमें दुनिया के काम नजर आते हैं। आज के ज़माने में अगर मेरी कौम और मिल्लत को जॉब्स नहीं मिल रही हैं, परेशानियां हैं, और दुनिया का ये तागूती निज़ाम हमें दीवार से लगाने की कोशिश कर रहा है, तो याद रखो मौला सैयद सज्जाद के ज़माना भी वही था कि जब ज़बूर आले मोहम्मद मौला ने लिख दी, दुआओं से सहारा लो। ये दुनिया कुछ नहीं, मौला का चाहने वाला जो होगा
اس کے پاس کبھی خوف نہیں آئے گا، وہم نہیں آئے گا، ڈر نہیں آئے گا۔ میرے جوانوں بیدار ہو اور اس علم کو حاصل کرو کہ جو تمہارے اس دنیا کے علم میں اتنی برکت ڈال دے کہ تم مٹی کو ہاتھ لگاؤ تو وہ سونا ہو جائے۔ یہ صرف ایمان اور یقین کی کیفیت ہے کہ جس بی بی کے گھر میں 3 روز کے فاقے ہوتے تھے لیکن 2 مسلح عبادت پر آتی تھی تو خانے جنت منگا لیتی تھی، یہ تو بی بی کا کمال تھا، ان کی کنیز کا کمال یہ تھا۔ تو اپنے خانوادوں میں کیا کیا کہ جب دعوت کے اوپر بلایا، اور مولا علی کہتے ہیں کہ فضا مجھے بتا دیتی کہ اگر اللہ کے رسول کو بلایا کہاں سے اتنی مہلت دے دو، 2 رکعت نماز پڑھی ہے، خانے جنت منگا لیا۔ تو یہ ساری چیزیں آپ کو اور میری نجات کے لیے بتائی گئیں۔ وہ 5 مرتبہ بلاتا ہے، دینا چاہتا ہے، ہمیں فراموش کر دیا گیا۔ ہماری قوم اور ملت میں ایسے ذاکروں کو، ایسے سو کالڈ پڑھنے والوں کو کہ جو کہتے ہیں ایک نعرہ لگاؤ جنت مل جائے گی، پر یاد رکھو یوم غدیر کے دن جب ابو ذر غفاری نے نعرہ لگایا ہے تو اللہ کے رسول نے کیا کہا کہ ابو ذر سے زیادہ سچے کے اوپر آسمان نے سایہ نہیں کیا، ابو ذر سے زیادہ سچے کا وزن زمین نے نہیں اٹھایا۔ تو یاد رکھو نعرہ تب لگانا کہ جب سچ بولنے کی عادت ڈال دو، زبان صادق ہونی چاہیے، وجود اس کی اطاعت اور بندگی میں عامل ہونا چاہیے، دل و دماغ اس کی نعمتوں کے شکر میں شاکر ہونا چاہیے، شکر کی کیفیت کہ خدائے کریم کہ تو نے ہمیں غریب نینوا اب عبداللہ الحسین کا ذاکر بنا دیا، اس کا سامع بنا دیا، اس مذہب سے ہمیں مذہب حقہ سے متمسک کر دیا۔ اب اپنے اندر کرامت پیدا کرو۔ یہاں تک تو پہنچ گئے ہو نا، کرامت خدا کریم دے گا جب ان کی کنیز کو اگر شمون یہودی یہ کہے کہ علی نے کل سونے کی دیوار کر دی تھی، مٹی کی دیوار سونے کی کر دی تھی، تو بڑی بے انداز بے نیازی سے کہتی ہے یہ کون سی بڑی بات ہے، یہ تو میں کر دوں۔ تو یہ کرامت مولا دینا چاہتے ہیں، ذرا لینے کے لیے آنکھوں کو بیدار کرو۔ میرے بچوں، یہ علم، یہ روح کا علم، معنویت، ہم علم اس لیے حاصل کرتے ہیں دولت ملے، علم اس لیے حاصل کرو کہ خدا ملے، جسے خدائی کی خدائی میں خدا مل جائے اسے سب کچھ مل جائے گا۔ کیا چاہتے ہو؟ بن مانگے تو اتنا کچھ دے دیا، زندگی دے دی، صحت دے دی، اولاد دے دی، شفیق ماں باپ دے دیے، مدرسے دے دیے، درسگاہیں دے دی، سب کچھ تو دے رہا ہے۔ اب وہ چاہتے ہیں کہ اب میرے عشق میں، اب عبداللہ الحسین کو کس سے عشق تھا؟ میرا سوال ہے آپ سب سے، کس سے عشق تھا؟ کس سے عشق تھا؟ اللہ سے عشق تھا۔ اللہ سے عشق تھا تو آج پوری دنیا میں ہر دل جھکا ہوا ہے خدا کے عشق میں۔ اب عبداللہ الحسین نے، غریب نینوا نے 72 کی قربانی پیش کی، اور کس جگہ پر قربانی پیش کی کہ سجدے کے اندر ہیں۔ مولا کے چاہنے والے ہوں اور نمازوں کی حفاظت نہ کریں، بس اتنا ہی کہوں گی، خدا کریم نے کامیابی آپ کے ہاتھوں میں رکھی ہے۔ بڑی مشکل ہے نماز پڑھنا، بہت ساری چیزیں آتی ہیں، لیکن جو اس کانفرنس میں آئے ہیں مولا حسین کی کانفرنس میں، تو وہ نمازوں سے غافل نہیں ہوں گے، چونکہ آج کے اس پرآشوب دور میں، اس طاغوتی نظام میں اگر کوئی، کیونکہ اس نے کہا تھا نا کہ میں بیٹھ جاؤں گا صراط مستقیم پر، دائیں سے بھی بہکاؤں گا، بائیں سے بھی بہکاؤں گا، سامنے سے بھی پیچھے سے بھی۔ آواز قدرت آئی کہ تو نے سمتیں 4 سمجھی ہیں، بلکہ سمتیں تو 6 ہیں۔ میرا بندہ جب ہاتھ اٹھا دے گا اور جب میرا بندہ سجدہ ریز ہو جائے گا تو میں اس کو اپنی پناہ میں لے لوں گا۔ تو اس کی پناہ میں آؤ اس زمانے میں کہ جہاں پوری طاغوتی طاقتیں ہمارے سر پر تلوار کی طرح سے لٹک رہی ہیں۔ یہ سوشل میڈیا، یہ جتنا بھی آج کا دجالی زمانہ ہمیں گمراہ کر رہا ہے۔ کتنی دیر لے کر میرے بچوں سوشل میڈیا پر، فیس بک اور دنیا جان کے جتنے ٹویٹر، کتنا ٹائم لگاتے ہو؟ کیا 5 منٹ نماز پر نہیں لگ سکتے؟ آؤ اور دیکھو، اگر نماز قضا ہو رہی ہے تو مولا نے کہا ہے کہ ہم ہرگز بھی، قضا تو دور کی بات ہے، کہ جس نے نماز کو سبق رکھا، سبق سمجھتے ہو کیا ہے؟ جس نے اہمیت نہیں دی، میں پہلے یہ کام کر رہا ہوں، میں وہ سودا لے آؤں، میں یہ کام کر لوں، تو مولا فرماتے ہیں ہم اس کی ہرگز بھی شفاعت نہیں کریں گے۔ تو جس مولا کا ذکر کرنے بیٹھے ہو، آج یہ عہد و پیمان کر کے اٹھنا
کہ خدائے کریم ہمیں توفیق دے سیرت محمد و آل محمد پر چلنے کی، اور پروردگار ہمیں ایسا بنا دے کہ جب تیری حجت تشریف لائے تو ہم ان کی آواز کے اوپر لبیک کہیں، اور خدائے کریم ہمیں وہ توفیق عطا فرمانا کہ تیری حجت کے اوان و انصار میں ہم شامل ہوں۔ آپ میرے جوان بیٹے بیٹیاں جو موجود ہیں، میرے بھائی، ہم سب یہ تمنا رکھتے ہیں کہ پروردگار اب عبداللہ الحسین کے صدقے میں حقیقی معنوں میں ہمیں مولا کو ماننے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر ایک بیٹی ایک بہن اپنی گھر کی چار دیواری سے نکل کر آپ کے درمیان میں آ کر بات کر رہی ہے تو صرف اگر مجھے یہ حوصلہ دیا ہے تو بی بی زینب کبریٰ نے، بی بی نے بھی خطابت ہی کی تھی، لیکن بی بی کی خطابت کربلا سے لے کر شام تک تھی۔ یاد رکھیے، گھر سے نکل کر پردے دار خاتون کے لیے مردوں کے درمیان میں آ کر بات کرنا آسان کام نہیں ہے، لیکن یہ مجھے بی بی کی وہ محبت لے آئی کہ جب میری بی بی نے خطبہ دیے تو میں آپ کو بتانے کیا آئی ہوں، وہی احساس دلانے آئی ہوں نا کہ خدائے کریم نے اپنی نعمت عظمیٰ عطا کر دی۔ اس نعمت عظمیٰ کو سمجھو۔ یہ اگر ایک ماں اور بیٹی آپ کے سامنے فریاد کر رہی ہے کہ دیکھو اپنے اندر کرامت کو پیدا کرو، خدائے کریم تمہیں وہ کرامت عطا کرے گا۔ یہ دنیا کی سختی نہیں رہے گی، بلکہ تمہیں تو معجز نما بہت ساری باتیں ہیں جو دل میں رہ جاتی ہیں۔ بس اتنا جان لو کہ اگر میں تم سے کہوں نا کہ میرے بیٹو زہرا زیدی کے لیے دعا کرو تو تمہاری زبان معصوم ہے، تمہاری دعا کو خدائے کریم قبول کرے گا، اور اگر میں تمہارے لیے دعا کر رہی ہوں تو میری زبان تمہارے لیے معصوم ہے، خدائے کریم تمہارے لیے دعا کو قبول کرے گا۔ حسین نے ہمیں اب عبداللہ الحسین کہ جہاں آخر میں بھی کہنے ہیں تو سر پہ ہے، پرواہ نہیں بندے کو کسی کی، اور پھر کیا کہا، مالک جسے تو مل جائے، جسے خدا مل جائے اس نے کیا کھویا، اور جس نے تجھے کھویا اس نے کیا پایا۔ حسین کے ماننے والوں کے پاس خدا ہے، جن کے پاس خدا ہے تو وہاں نہ خوف ہے نہ حزن ہے۔ یہ چمکتا ہوا ستارہ، یہ دنیا، یہ عالمین، یہ سب کچھ تمہارا ہے، تم بن جاؤ حسین کا، پر حسین کا زبان سے نہیں بننا، کردار سے بننا ہے۔ بس ہاتھ جوڑ کے معذرت کی طلبگار ہوں، اگر کوئی باتیں بری لگی ہوں تو بیٹی بہن ماں سمجھ کے معاف کر دینا، بس ایک ماں کی نصیحت سمجھ کے عمل کی طرف جھکنا۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، ہم تجھی سے مانگتے ہیں۔ یہ حق بنتا ہے حسین کا، یہ حق بنتا ہے کربلا والوں کا کہ جگہ جگہ عباس کا علم لہرایا جائے۔ یہ حق بنتا ہے کہ ہم ہر آن اپنی زندگی کی یہی تمنا کریں کہ زندگی ملے ہمیں علی جیسی اور موت ملے ہمیں حسین جیسی۔